बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़फ़र इकबाल किंगडम ऑफ बहरीन से आप तमाम लोगों के साथ आज लाइव व्लॉग चल रहा है और मैं बहरीन से एक ख़ास मैसेज अपने पाकिस्तानियों के लिए देना चाहता हूँ। हमारे जितने भी पाकिस्तानी हैं, जितने भी शहरी हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे गरीब देहात या शहरों में भी, कस्बों में भी गरीब लोग हैं, आप लोगों के लिए मेरा ख़ास मैसेज है कि जब भी इंशाल्लाह इलेक्शन हो, जब डेट आए इलेक्शन की, तो अपने वोट का इस्तेमाल कीजिए और 100% सोच समझ के कीजिएगा। आपको मैसेज इसलिए ताकीद से कर रहा हूँ कि इससे पहले भी आपने वोटिंग की होगी, वोट दिया होगा, अपने मनपसंद रहनुमाओं को चुना होगा और उन रहनुमाओं ने आज तक आपको ज़लील ख़वारी किया है। 30, 35, 40 सालों से जो पार्टियां चली आ रही हैं, उन्होंने हज़ारों वादे किए आप लोगों के साथ, हज़ार वादे किए। हम पाकिस्तान को पेरिस बना देंगे, हम अपनी आवाम को ये दे देंगे, वो दे देंगे, गरीबी मिटा देंगे। गरीबी तो नहीं मिटा सके वो, खैर उन्होंने मुल्क को टोटल गरीब कर दिया है और हमें मांगने पर मजबूर कर दिया है, हमें भिखारी बना दिया है। वो दूसरे मुल्कों में कटोरा लेके जाते रहे कि हमारा मुल्क गरीब है, हमारी आवाम गरीब है, और जितने भी पैसे लेके आया करते थे वो सब के सब पैसे इंग्लैंड, दुबई और दूसरे मुल्कों में ट्रांसफ़र किया जाते थे और अपने वहाँ पर फ्लैट्स, घर और जायदादें, प्रॉपर्टी बनाई जाती रही है। तमाम पाकिस्तानियों को ख़ुसूसी मैसेज है, अपने वोट का हक़ इस्तेमाल करें। अपने आने वाली नस्लों के लिए ये वोट देना, अपने बच्चों के लिए सोचें। मैं आपको बहुत सारी चीज़ें गिनवाऊंगा जो आपके आने वाले बच्चों के मुस्तकबिल के लिए हैं और जो बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए। आपका वोट जब दिया जाएगा ना, तो आपने सबसे पहले अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में सोचना है। मुस्तकबिल के बारे में सिर्फ आप सोच सकते हैं, अपने बच्चों के बारे में, और कोई नहीं सोचेगा। हर फैमिली में हर फर्द अपनी फैमिली के बारे में सोचने का हक रखता है, तो आप क्यों नहीं अपने वोट का हक इस्तेमाल करते? कब तक आप लोगों के, इन पॉलिटिशियन जो हराम खोर हैं, वो पॉलिटिशियन की बात कर रहा हूँ, जो हराम खोरी में, जो दगाबाजी में, जो गद्दारे वतन के लिए और आप लोगों के साथ दगा करते हैं, आप उनको वोट क्यों देते हैं? आप अपना ज़मीर क्यों बेचते हैं? आप कुछ रुपयों के लिए अपने वोट को बेच देते हैं। आप थोड़े से वक्त को बेहतर बनाने के लिए आने वाले सालों की नस्लों जो है ना, उनको तबाह कर देते हैं। आपका मेयार गिर जाता है। आप देखिए, मैं किसी दलील को आपके सामने रखने का कायल नहीं हूँ। हर बंदा समझदार है, हर बंदे के पास अल्लाह ने शऊर दिया है, अकल दी है, ठीक है ना? मैं सबसे पहले दो से तीन ऐसी दलीलें दूंगा जिनको सुनकर आपके अंदर आपका ज़मीर जागेगा। सबसे पहली दलील, अगर मैं अपने बच्चों का मुखलिस हूँ तो मेरे बच्चों की तालीम एक अच्छे स्कूल में होनी चाहिए। गवर्नमेंट स्कूल हो या प्राइवेट स्कूल हो, गवर्नमेंट के अंदर, लेकिन अच्छा स्कूल हो, और वो एजुकेशन जो है ना, वो सबको फ्री मिलनी चाहिए और इक्वल मिलनी चाहिए, यानी स्टैंडर्ड होना चाहिए। उस बंदे को वोट देना है जो बंदा आपके बच्चों को फ्री तालीम दे और उनके मुस्तकबिल के लिए सोचे कि मेरे बच्चे जो आने वाले हैं या हैं और आगे चलकर वो प्राइमरी स्कूल से या हाई स्कूल से कॉलेज जाएंगे या यूनिवर्सिटी जाएंगे, वो मेरे बच्चों का मुस्तकबिल मेरी गवर्नमेंट का ये लीडर बनाएगा। क्योंकि आप हज़ारों रुपए
प्राइवेट स्कूल में पे करते हैं अपने बच्चों के लिए, और उसके बाद आप लोगों को तालीम नहीं मिलती, धक्के खाने पड़ते हैं। गवर्नमेंट स्कूल का स्टैंडर्ड आप लोग को पता है, जहाँ पे फर्नीचर भी हमारे बच्चों को बैठने के लिए नहीं मिलता। सही बात है ना? स्कूल एक कमरे की हद तक होते हैं या 2 कमरे की हद तक होते हैं गवर्नमेंट के। इतनी सदियां ही कहूँगा मैं, ये 75 साल है, एक सदी होने वाली है। 75 सालों से हम उसी चक्कर में घूम रहे हैं। आज बेहतर हो जाएगा, कल बेहतर हो जाएगा, लेकिन चूंकि हम एक अच्छा रहनुमा नहीं चुन सकते, हमने उन दगाबाजों को वोट दिया जिन्होंने हमें एक अच्छा स्कूल नहीं दिया हमारे बच्चों के लिए। सही है, ठीक हो गया। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर इन जर्नैलों को पाकिस्तान का ख्याल होता, माजरत के साथ, सारे जर्नैल भी शायद ख़राब नहीं होंगे, लेकिन अक्सरियत जर्नलों की ख़राब है। क्यों? मैं ऊपर से शुरू इसलिए करूँगा कि अगर वो हमारी जगह पर हमारे लिए सोचें कि मेरे मुल्क के जितने भी लोग हैं उनके लिए अच्छे स्कूल हों, तो जितने भी कैंट के स्कूल्स हैं, आर्मी के स्कूल्स हैं, फौजी फाउंडेशन स्कूल्स हैं, या कॉलेजेस हैं, या यूनिवर्सिटीज़ उनके लिए बनाई गई हैं, वो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस और स्कूल आपके लिए भी हों। आप टैक्स पे करते हैं, आपके बिल के अंदर 6-6, 8-8 किस्म का जो बिल आता है ना, वो आप लोग उनको पे करते हो। यानी कि बिल में टैक्स एक होना चाहिए, एक टैक्स, और ये हराम खोर हमें 6-6 और 8-8 डबल टैक्स जो है ना वो चार्ज कर रहे हैं, और हम बेवकूफ़ों की तरह हर उस तारीख के फ़ौरन बाद जाके बिल पे कराते हैं, ना अपनी आवाज़ उठाते हैं। क्योंकि ये स्टॉप हो गई है, देखना ज़रा, चेक करें, चल रही है, स्टॉप है, चल रही है। तो मेरा पैगाम है सबसे पहले कि अगर मेरे बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं जहाँ पे फर्नीचर भी नहीं है, अच्छी तालीम नहीं है, अच्छे उस्ताद नहीं हैं, काबिल उस्ताद नहीं हैं, रिश्वतखोर हैं, या वहाँ पे बिठाए गए हैं जो पैसे दे के आए हैं, वो आपके बच्चों को क्या पढ़ाएंगे? क्या स्टैंडर्ड होगा आपके बच्चों का? दूसरी चीज़, चलते हैं आगे, और आप टैक्स पे करते हैं, और उन फौजियों के और उन बड़े लोगों के बच्चे एक अच्छे स्कूल में जाते हैं, प्राइवेट स्कूल में जाते हैं, वो बिल हम देते हैं। उनके कॉलेजेस, स्कूल का, यूनिवर्सिटी के जो बिल हैं वो आप देते हैं, उनकी फीसें आप अदा करते हैं टैक्स की सूरत में। तो उनके बच्चे बड़े स्कूलों में, अच्छे स्कूलों में, स्टैंडर्ड स्कूल में जाते हैं, आपके बच्चे क्यों नहीं जाते? आपके बच्चों के लिए, क्योंकि ये सोचते नहीं हैं आपके लिए, तो आपको अपने बच्चों के लिए सोचना है भाई। दूसरा, मेडिकल, हस्पताल हर देहात में, 4-5 देहात के दरमियान में एक क्लिनिक हुआ करता था। पुराने ज़माने की बातें हैं, उनको अपडेट किया जाना चाहिए था। यानी मिनी हॉस्पिटल, क्लिनिक जो है ना, वो छोटे मोटे अमराज के लिए, अद्वियात के लिए मुहैया किया जाता था। अब वो सारे बंद हैं, कोई नहीं है, कोई छुट्टी पे है, कोई बंदा अवेलेबल नहीं है, तो हमें कहाँ जाना पड़ता है? शहर में। और शहर में आपको पता है ऑलरेडी बहुत सारी आबादी होती है, लोग क्यू में लगते हैं, लाइनों में लगते हैं, पर्ची लेना पड़ती है, डॉक्टरों का इंतज़ार करना पड़ता है, और आप लोगों को लेबॉर्ट्री की सहूलत मैसर नहीं है। वहाँ पे जो डॉक्टर बैठे हुए हैं, रिश्वतखोर हैं, वो सारे रिश्वत खाते हैं और आपको मशवरा देते हैं, लिख के देते हैं आपको, फ़लाने हॉस्पिटल में जाइए, वहाँ से लेबॉर्ट्री का टेस्ट करवा के लाइए। इनकी शेयरिंग वहाँ पे होती है, कमीशन होती है, और ये रिकमेंड करते हैं। एक डॉक्टर जो गवर्नमेंट का है वो बाहर शाम को जाके अपना क्लिनिक रखता है, सुबह यहाँ पे गवर्नमेंट के ऑफिस में बैठकर, गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में बैठकर लोगों को रिकमेंड करता है कि शाम को फ़लान जगह पे मेरा क्लिनिक है, वहाँ पे आ जाइएगा, मैं आपका बेहतर इलाज कर दूँगा। ऐसे डॉक्टर्स मौजूद हैं। तो वो ऐसे डॉक्टरों की ज़रूरत नहीं है, हमें वो डॉक्टर चाहिए जो आवाम की खिदमत कर सके दिल से, और
ہر روز اویلیبل ہوں ہاسپٹل کے اندر. تو میرا آپ لوگوں کے ساتھ دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ اپنی فیملی کے لیے، بیمار کبھی بھی کوئی بندہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی شہری بیمار ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے جو انشورنس کارڈ ہے، صحت کارڈ ہے، وہ جس گورنمنٹ نے آپ کو ایشو کیا ہے، آپ کا حق ہے کہ آپ اس کو ووٹ دیں. اور جو وہ کارڈ آپ کو مہیا کرے گا، جو سہولتیں دے رہا ہے، آپ نے اس بندے کو ووٹ کرنا ہے، نہ کہ اس بندے کو جس نے آپ کے لیے کوئی سہولتیں پیدا نہیں کی. وہ اس لیے کہ آپ کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں جانا پڑتا ہے. جب آپ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جاتے ہیں، آپ کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہوتے اتنے دینے کے لیے، تو آپ علاج کیسے کروائیں گے؟ ایک غریب آدمی کہاں سے اتنے پیسے لائے گا؟ تو آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا میڈیکل فری ہو، اور اس بندے کو ووٹ کریں جو پورے پاکستان میں فری صحت کارڈ مہیا کرتا ہے اور دستیاب ہونا چاہیے ہر شہری کو، چاہے وہ غریب ہو چاہے امیر ہو. ہمارے آئی ڈی کارڈ پر جو ہے نا وہ صحت کارڈ ہونا چاہیے. دیکھیں ہم لوگ ابروڈ میں رہتے ہیں، دوسرے ملک میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے ہماری حیثیت نہیں ہے ان کے برابر یہاں پہ، لیکن پھر بھی ہمیں وہ حقوق دیے جاتے ہیں. چلو سیکنڈری جو حقوق ہیں نا، دوسری شہریت کی جو حقوق ہیں وہ دیے جاتے ہیں. کم از کم ہماری کنسلٹیشن فیس نہیں ہے، اگر ہم لیگل ویزے پہ ہیں تو ہمیں ٹریٹ کیا جاتا ہے، میڈیسنز دی جاتی ہیں، تو جو ہم پے کرتے ہیں اس کا حق ہمیں ملتا ہے الحمدللہ. تو یہ وہ چیزیں ہیں، آپ ٹیکس پے کرتے ہیں ملک کے اندر، اور آپ کے لیے ہاسپٹل کا ہونا بہت ضروری ہے. ہر شہر کے اندر ایک بڑا جنرل ہاسپٹل ہونا چاہیے، اور بلا شرط وداؤٹ اینی کنڈیشنز ہر شہری کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، داخلہ ملنا چاہیے، تاکہ ہر شہری جو ہے نا وہ اپنا علاج اپنے ہی شہر میں کروائے. تمام جنرل ہاسپٹلز اویلیبل ہونے چاہیے تاکہ ان کو دوسرے شہروں میں نہ جانا پڑے. ایک غریب آدمی دوسرے شہر میں جائے گا، بہت خرچہ ہوگا، اور وہ کہاں رہے گا، کیسے رہے گا؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں. اس کے علاوہ پاکستان اور پاکستان کی عوام، جو مہنگائی کی شرح ہے، آپ کی آنکھیں اور دماغ کھل گیا ہوگا یہ 1.5 سال کے اندر، اور اس سے پہلے جو 25-30 سال گزرے ہیں. جو لوگ اس وقت جو پریزنٹ گورنمنٹ چل رہی ہے اس کو سپورٹ کرنے والے ہیں، ان کے بھی دل و دماغ کھل گئے ہوں گے، آنکھیں ایسے کھل گئی ہوں گی میں جیسے بنا رہا ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. تو آپ کا کوئی بھی سگا نہیں ہے سوائے ایک سچا رہنما، جو آپ کا اپنا لیڈر ہوگا، مخلص لیڈر ہوگا، آپ کے لیے کرے گا، آپ کے ملک کے لیے کرے گا، عوام کے لیے کرے گا. اس کو ووٹ کریں، ٹھیک ہے؟ سوچ سمجھ کر اپنے لیڈر کو ووٹ دیں جس نے کچھ. اور ہم اسلامی ملک ہیں، پاکستان اور پاکستان کی عوام، اس کے اوپر ہم مسلمان ہیں. جو ہمارے اسلام کے لیے کھڑا ہوتا ہے ہمیں اس کو ووٹ کرنا چاہیے، بیوقوفی نہیں کرنا چاہیے. اللہ نے عقل دی ہے، اللہ نے شعور دیا ہے، اس کو استعمال کریں اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیے گا. بیوقوفی کی طرح گدھوں کو ووٹ نہیں دینا، غداروں کو ووٹ نہیں دینا، چاہے وہ آپ کے اوپر جتنا مرضی پریشر ڈالیں. آپ نے اپنے حق کے لیے کھڑے ہونا ہے، اپنے حق کا استعمال کرنا ہے، سمجھداری، انٹیلیجنٹ سٹیزن بننا ہے اپنے، تب جا کے ہمارا پاکستان کھڑا ہوگا. ہمارے پاکستان کو خیمے میں دھکیل دیا گیا ہے. پاکستان از فور سیل. فورن ایجنسیز جو نیوز پیپرز ہیں، میڈیا، ان کو دیکھیے، ان کی ہیڈ لائن دیکھیے، آپ کے پاکستان کو بکاؤ پہ لگا دیا ہے. ایئرپورٹس بیچ دیے گئے ہیں، لیز پہ دے دیے گئے ہیں ایئرپورٹس. اس کے علاوہ آپ کی جو بندرگاہیں ہیں، وہ سارا کچھ جو ہے نا ان حرامیوں نے، غداروں نے، کتے کے بچوں نے، میں تو گالیوں دینے سے گریز نہیں کروں گا، جو غدار وطن ہیں ان کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ حرام خور یہاں نہیں رہیں گے. یہ حکومت کرنے یہاں آتے ہیں، پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اگر آپ کے وہ سگے ہوں، آپ کو لازم آپ کی عوام کے لیے وہ لازم کچھ نہ کچھ کریں، وطن کے لیے. ہمیں ڈر تھا ہمارے پڑوسیوں سے، لیکن انہوں نے ہمیں وہاں پہ مارا ہے جہاں پہ پانی نہیں ملتا.
ہماری فوج ہمارے خلاف، واہ ہمیں تو اپنے نے مارا، غیروں میں کہاں دم تھا، ہماری کشتی تھی ڈوبی وہاں جہاں پانی کم تھا۔ یعنی ہمیں اپنے غداروں نے مارا ہے، جرنیلوں نے مارا ہے، جرنیلوں نے۔ میں آپ کو بتا دوں، پاکستان کی سالمیت، پاکستان کی عوام کی سالمیت آپ کو سب سے پہلے رکھنی چاہیے سامنے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو بلڈ کرنا ہے تو اچھے لوگ چننے ہوں گے۔ پاکستان کے لیے آپ سوچتے ہیں جو غدار ان کو ووٹ کریں گے تو پاکستان کبھی اوپر نہیں آئے گا۔ آپ کو اپنے سوچ میں بدلاؤ لانا ہوگا اور ڈر دور کرنا ہوگا۔ آپ کے اندر جو خوف کا بت ہے اس کو توڑنا ہوگا، اور آپ نے ووٹ کرنا ہے اس شخص کو جو آپ کے لیے اپنی زندگی داؤ پہ لگا رہا ہے، اور وہ شخص ہے عمران خان، اور وہ شخص ہماری جان ہے اور ہماری ریڈ لائن ہے۔ انشاءاللہ تمام پاکستانی جتنے بھی ہیں وہ عمران خان کے لیے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ۔ میں تمام پاکستانی کو سیلیوٹ کروں گا، اپنے وطن کے لیے کھڑے ہو جائیں، عمران صاحب خان صاحب کے لیے کھڑے ہو جائیں، اپنے ملک کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ اگر آپ کا گھر، آپ کی سرزمین صحیح سلامت ہے تو آپ سب ہیں، اور یہ غداروں نے آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑا، ذلیل و خوار کر دیا، ہمارے پاسپورٹ کی ویلیو گرا دی ہے، ہمارے ملک کی ویلیو گرا دی ہے۔ باہر سے لوگ باتیں کرتے ہیں، ہمسایہ ممالک سے لوگ باتیں کرتے ہیں کہ یہ کیسے غدار ہیں آپ کے ملک کے لوگ۔ دیکھیں دوسرے ملکوں ہمارے عمران صاحب خان صاحب کی پالیسی کو اپنایا، انہوں نے جو ہاسپٹل کی ٹریٹمنٹ کے لیے کارڈ دیا ہے 5 لاکھ کا، ہمارے عمران خان صاحب نے 10 لاکھ کا دیا تھا۔ ہر ہاسپٹل میں جا کے، پرائیویٹ سٹینڈرڈ ہاسپٹل میں جا کے آپ علاج کروائیں، چونکہ یہ لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ اگر عمران خان صاحب یہ پورے کر گئے تو اگلی حکومت بھی ان کی آ جائے گی، تو اس لیے انہوں نے گرا دیا۔ دراصل یہ جرنیلوں نے 75 سال سے ہمیں جو ہے نا وہ ٹرک کی لال بتی پیچھے لگایا ہوا کہ ہم یہ ہیں، ہم وہ ہیں، ہم بڑے محب وطن ہیں۔ بغیرت لوگ نکلے ہیں، غدار نکلے ہیں۔ 1% بھی یہ مخلص نہیں ہے پاکستان کے۔ اگر یہ مخلص ہوتے تو یہ الیکشن ٹائم پہ کرواتے، مخلص ہوتے کبھی بھی پاکستان کے اندر یہ تباہی نہ ہوتی جو اس وقت جو معیشت کی تباہ کر دی ہے انہوں نے۔ چور لا کے بٹھائے انہوں نے۔ اگر یہ مخلص ہوتے کبھی بھی وہ لوگ جو غدار تھے، جو کرپشن میں تھے، ان کو لا کے انہوں نے بٹھایا۔ ایئر فورس کے جہاز پہ لا کے اسحاق ڈار کو لا کے بٹھایا انہوں نے کہ وہ معیشت کو برابر کر دے گا۔ اور بھینڈ کی آنکھ، یہ کتے کے بچے کچھ بھی نہیں کریں گے آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے ملک کے لیے۔ یہ آپ کو خود ہی اٹھنا ہوگا، آپ کو خود ہی کرنا ہوگا۔ تو آپ سلیکٹ کیجئے اور ہر اس بندے کو ریجیکٹ کیجئے، چاہے وہ جرنیل ہو، چاہے وہ فوجی ہو، چاہے وہ سیاستدان ہے جو آلریڈی آپ نے اس کو ٹیسٹ کر لیا، آپ نے چیک کر لیا۔ آپ کی آواز ہر شہری کی آواز بننی چاہیے۔ پاکستان کی سالمیت کے لیے کھڑا ہونا اپنے ان نوجوانوں کے لیے پیغام ہے۔ اپنے گھر والوں میں شعور پیدا کریں، اور جو لوگ بیوقوفوں کو، گدھوں کو جو فالو کرتے ہیں ان سے منع کیجیے۔ بہت بہت شکریہ میرے ویلوگ کا۔ انشاءاللہ مجھے فیڈ بیک دیجیے۔ میرا نمبر ہے 36876633۔ ان باکس میں کمنٹ کیجیے۔ بہت بہت شکریہ، اور ہمارے ویلوگ کو جو ہے نا زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عمران خان زندہ باد۔